मलाइका मदद के लिए उतरे थे, फरिश्ते मदद के लिए उतरे थे। तो जब मदद के लिए उतरे थे तो मेरा सवाल ये है कि जंग में हिस्सा लिया था कि नहीं लिया था? कोई कहे कि अगर जंग में हिस्सा नहीं लिया था, कोई अगर कहे तो मैं कहूंगा भाई इतनी दूर से जहमत करने की जरूरत क्या है? जब जंग में हिस्सा ही नहीं लेना था, आपको खाली तमाशा देखना था, तो इतनी दूर से आपने जहमत करी। इसका मतलब है कि जंग में हिस्सा लिया था। तो जंग में हिस्सा जब लिया तो दूसरा सवाल उठता है कि जब दुश्मन पर हमला करते थे तो हमला करते वक्त जाहिर होकर हमला करते थे या छुप कर करते थे? जब दुश्मन पर हमला करते थे, किसी मुकाबिल पर हमला करते थे, तो छुपकर पोशीदा रहकर हमला करते थे या जाहिर होकर हमला करते थे? कोई कहे कि छुपकर पोशीदा रहकर हमला करते थे, तो मैं करूंगा ये फरिश्ते मासूम होते हैं और छुपकर हमला करना इस्मत के खिलाफ है। लिहाजा जब भी हमला करते होंगे किसी मुकाबिल के ऊपर तो जाहिर होते होंगे। तो जब जाहिर होते थे तो फिर सवाल उठता है कि फरिश्तों की कोई अपनी इंसानी शक्ल सूरत नहीं है। इंसानी शक्ल सूरत नहीं है। तो जब जाहिर होते थे इंसानी शक्ल में तो किस शक्ल में आते थे, किस सूरत में आते थे, किस शिमाइल को इख्तियार करते थे? तो तारीख में वजाहत तो मौजूद नहीं है, मगर रिवायत के जुमले तारीख में जुमले महफूज है कि मैदान बद्र में लोग घबरा घबरा के रसूल के पास आ रहे थे, ये अल्लाह के रसूल आप मदीने से कितने अली लेकर चले? हमें तो पूरे मैदान में सिवाय अली के किसी का चेहरा ही नजर नहीं आ रहा। हर तरफ अली जंग करते नजर आ रहे हैं। तो बस मेरी तो समझ में नहीं आता है कि जब मलक फलक से उतरने लगे और उनको इंसानी सूरत इख्तियार करना हुई तो किसी को अली से भली कोई सूरत भी नजर नहीं आ रही। जो उतर रहा था अली की शक्ल में, जो उतर रहा था अली की सूरत में। तलवार के जोर से फैला, ये इतराज बुनियादी तौर पर गलत है। तलवार से नहीं फौज फैला बल्कि रसूल इस्लाम के अखलाक और किरदार। और बस मैंने कहा आज मैं आप से माजरत के साथ इंशाअल्लाह कल से बाकायदा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अल्लाह की तौफीक रही। तो अब बस इस सिलसिले में करना हुई है कि जो इल्जाम लगाया जाता है कि तलवार के जोर से फैला, बल्कि अखलाक और किरदार, और उसके लिए तारीख में पूरे सबूत मौजूद है। जब पहली मर्तबा रसूलुल्लाह ने ऐलान फरमाया तो एक बुलंदी के ऊपर तशरीफ ले जाते हैं, सामने सब काफिर हैं, सामने सब मुश्किल, कोई मानने वाला नहीं, कोई कलेमा गोई नहीं, कोई मुसलमान नहीं कर रहा। रसूलुल्लाह बुलंदी पर तशरीफ ले गए। पहले ये नहीं कहा कि मैं पैगंबर हूं, पूरी तवज्जो, पहले ऐलान नहीं फरमाया कि मैं नबी हूं, पहले नहीं कहा कि मैं रसूल हूं। पहले क्या कहा? पहले जुमले क्या थे? क्या ये इरशाद फरमाया, ये बताओ कि मैं तुम्हारी निगाहों में कैसा हूं, ये बताओ मेरा अखलाक कैसा है, मेरा किरदार कैसा है, मेरी सीरत कैसी। सब काफिरों मुशरिकों ने एक ज़बान होकर कहा कि आपसे ज्यादा सच्चा, आपसे ज्यादा अमानतदार, आपसे ज्यादा बाखलाक, आपसे ज्यादा बाकिरदार हमने किसी को नहीं कहा। पहले नहीं कहा कि मैं नबी हूं, पहले नहीं कहा कि मैं रसूल हूं, पहले नहीं कहा कि मैं पैगंबर हूं, ये बताओ कि मैं कैसा हूं, तुम्हारी निगाहों में कैसा हूं। सबने एक ज़बान होकर कहा कि आपसे ज्यादा सादिक व अमीन, आपसे ज्यादा बाखलाक व बाकिरदार हमने किसी को नहीं पाया। इसका मतलब ये है कि नबूवत का कलेमा बाद में पढ़वाया है, अखलाक और किरदार का कलेमा पहले पढ़वाया। अखलाक और किरदार का कलेमा पहले पढ़वाया है, नबूवत का कलेमा बाद
کا اشارہ، غلط فہمیاں جو بھی پیدا ہو گئی رسول اللہ کے سلسلے میں، ہرگز میرا یہ نہیں کہنا کہ جن کے لوگ غلط فہمیاں پیدا ہوئی ان کے ذہنوں میں رسول اللہ سے محبت نہیں کرتے، رسول اللہ سے الفت نہیں رکھتے، ان کو چاہتے نہیں، بڑا یقین ہے کہ رسول اللہ کے نام پر جان دینے کے لیے آتا ہے، رسول اللہ کے نام کے اوپر اپنی جان کو مانگنے کے لیے آتا ہے، لیکن پھر بھی رسول اللہ کے سلسلے میں ایسی باتیں آ گئی کہ جو شان رسالت کے خلاف، میں نے کہا پہلی ہرگز میرا یہ کہنا ہے کہ وہ ایسے لوگ مان اللہ رسول اللہ سے محبت نہیں کرتے، ان کی توقیر کرنا چاہتے ہیں مان اللہ، یا ان کی مان اللہ شان کو ٹھکانا چاہتے ہیں، ہرگز کوئی بات نہیں، لیکن پھر بھی کچھ باتیں ایسی آئیں جو شان رسالت کے خلاف، اس کا سبب کیا ہوا؟ اب یہی اس کا سبب کیا ہوا؟ اس کا سبب یہ ہوا کہ جو معرفت کے ذرائع تھے وہ اختیار کیے، قدرت نے جو معرفت کے ذرائع تھے بنائے تھے ان کو اختیار نہیں کیا۔ اگر رسول اللہ کی معرفت حاصل کرنا ہے تو صرف دو طریقوں سے حاصل ہو سکے، یا قرآن ثابت کے ذریعے سے یا قرآن نازل کے ذریعے، صرف ان دو ذریعوں سے رسول اللہ کی معرفت ہو سکتی ہے۔ رسول کو پہچاننا ہو تو راویوں کی حدیثوں سے نہیں پہچاننا، بلکہ یہ دیکھیے قرآن کیا کہہ رہا ہے، قرآن کس طرح سے تعارف کر رہا ہے، اور یہ دیکھیے کہ جگر کے ٹکڑے کس طرح سے پہچان رہا ہے۔ نہیں توجہ رحمت کرنا چاہتا ہوں، آپ دیکھیں کیوں میرے تبھی پھر تو ہرگز میرا یہ کہنا نہیں کہ معاذ اللہ محبت نہیں تھی یا محبت نہیں یا معاذ اللہ عداوت ہے، کوئی ایسی کوئی بات نہیں، لیکن محبت کے بعد بھی غلط فہمی، کیوں؟ اس لیے کہ جب تک تصویر کے سارے اجزاء سامنے نہ ہوں اس وقت تک تصویر کی شناخت نہیں ہو سکتی۔ فرق کیجئے کہ کسی تصویر کے بہت سے ٹکڑے ہوں اور صرف ایک ٹکڑا ہمارے سامنے لایا جائے کہ پہچانیے کس کی تصویر ہے، تو ہمیشہ پہچاننے میں غلطی ہوگی، ہمیشہ پہچاننے میں کوئی نہ کوئی غلط فہمی ہو جائے گی، کوئی کسی کا نام لے گا، کوئی کسی کا نام لے گا، کوئی کسی کا نام لے گا، کیونکہ صرف ایک ٹکڑا تصویر کا ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ اس وقت تک تصویر کی پہچان نہیں ہو سکتی جب تک کہ سارے اجزاء سارے ٹکڑے سامنے نہ ہو۔ ماشاءاللہ یہاں بچے موجود ہیں، کبھی کبھی بچوں کی ذہانت کا امتحان لیا جاتا ہے، بچوں کے آئی کیو کا امتحان لیا جاتا ہے کہ ایک تصویر کے بہت سے ٹکڑے کر دیے جاتے ہیں اور ٹکڑوں کو بکھیر دیا جاتا ہے الگ الگ، اور پھر بچوں سے کہا جاتا ہے کہ جس کو صحیح جوڑو، جس کو جیکسا پزل کہتے ہیں، ہمارے بچے بہتر کرتے ہوں گے کہ جس کو جیکسا پزل کہتے ہیں، اس میں یہی ہوتا ہے کہ ایک تصویر کے بہت سے ٹکڑے کر دیے گئے اور بچوں کے سامنے رکھ دیا کہ کون صحیح سب سے پہلے تصویر کے ٹکڑوں کو ملاتا ہے، جو سب سے پہلے ملا لے اس کو ذہانت کا اوارڈ ملتا ہے کہ یہ سب سے ذہین بچہ ہے۔ تو میں تو سمجھتا ہوں کہ اللہ نے بھی مسلمانوں کی ذہانت کا امتحان لیا اور رسول کی تصویر کو 14 ٹکڑوں میں